अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नोमान खान और आप देख रहे हैं पाक अफेयर। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल का बड़ा कड़ाक, पीडीएम को खत्म ही समझो। और आज तो चीफ जस्टिस ने भी कह दिया है कि हुकूमत ने कोई ऐसी दलील, कोई ऐसी बात या कोई ऐसा जवाब अभी तक जमा नहीं कराया कि जिसके बुनियाद पर हम कह सके कि हाँ, ये वाकई एक सीरियस थ्रेट्स है और इसके बुनियाद पर इलेक्शन मुलतवी किए जा सकते हैं। आज की समाअत की जो अहवाल है वो मैं आपके सामने रखूंगा। साथ जो फैसला महफूज हुआ है, यानी इलेक्शन मुलतवी केस में सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला महफूज कर लिया है और यह फैसला कल सुनाया जाएगा। इस फैसले में क्या होगा? आज के रिमार्क्स बड़े इंटरेस्टिंग थे। आज तीन अहम ओहदों पर जो शख्सियात है वो पेश हुई, जो कि अपने इदारों को रिप्रेजेंट किया उन्होंने, जिसमें शामिल दिफा का सेक्रेटरी हैं, जिसमें खजाना सेक्रेटरी हैं, और इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से असद उमर, शाह महमूद कुरैशी वहां पर पेश हुए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से भी बहुत सारे रहनुमा वहां पर मौजूद थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कमर जमान कायरा वहां पर मौजूद थे। आज एक मरतबा फिर से शिकस्त खुर्दा चेहरों की तरह हुकूमती नुमाइंदगान वहां पर मौजूद थे। यानी इनको मालूम है कि हम एक गैर आईनी काम के लिए प्रेशर डालना चाहते हैं। इनको मालूम है कि हम एक गैर आईनी काम के लिए चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल को मजीद प्रेशराइज करना चाहते हैं। इनको यह मालूम है कि 90 डेज में इलेक्शंस के अलावा कोई दूसरा कानून मौजूद ही नहीं है। इनको यह मालूम है अगर हम ऐसा करेंगे तो वो कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन होगी। मगर बावजूद इसके कि कोई दूसरा रास्ता नजर नहीं आया और किस किस्म का प्रेशर नहीं डाला चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पे, उनको आपस में लड़ाने की कोशिश की गई, इनको बेंच को बार बार तोड़ा गया, यहां तक कि या उनके खिलाफ ट्रेंड्स चलाते रहे, यहां तक कि असेंबली में इनके खिलाफ तकरीरें करवाते रहे। क्यों? सिर्फ एक वजह थी कि किसी तरीके से हम इनको प्रेशराइज करें। प्रेशराइज करने के बुनियाद पर हम जो है फिर अपना इलेक्शंस जो है वो डिले कर सके और इसको हम एक कानूनी शक्ल दे दें। ये बुनियादी तौर पर इनका मकसद था। खासतौर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज जो समाअत की तमाम फरीकें ने अपने दलाइल मुकम्मल कर लिए हैं। दलाइल मुकम्मल करने के साथ साथ फैसला भी महफूज कर लिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब और खैबर पुख्तनख्वा इंतखाबात के इल्तिवा के खिलाफ पीटीआई की दरखास्त पर फैसला महफूज कर लिया है, जो कल सुनाया जाएगा। पंजाब और खैबर पुख्तनख्वा में इंतखाबात के इल्तिवा के खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से दायर दरखास्त सुप्रीम कोर्ट की 3 रुकनी बेंच ने कई रोज समाअत के बाद आज फैसला महफूज कर लिया है, जो कल सुनाए जाने का इम्कान है। आज सुबह समाअत शुरू होने से कबल विफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में अपना मौक़िफ़ तहरीरी तौर पर जमा कराया। इसमें विफाकी हुकूमत ने केस की समाअत करने वाले सुप्रीम कोर्ट की मौजूदा बेंच पर एतराज कर दिया। बाद समाअत शुरू होने पर सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब और खैबर पुख्तनख्वा इलेक्शन इल्तिवा केस में हुकूमती इत्तेहाद के वकला को सुनने से इनकार कर दिया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि हुकूमत अदालत का बाइकाट नहीं कर सकती। बाइकाट करना है तो अदालती कार्रवाई का हिस्सा ना बने। समाअत के दौरान एडिशनल सेक्रेटरी खजाना अदालत उज़्मा में पेश हुए और सेक्रेटरी खजाना की जानिब से पेश करदा रिपोर्ट जमा कराई, जबकि सेक्रेटरी दिफा को कल तक की मोहलत दे दी। इस मौके पर कुछ देर के लिए समाअत में वक्फा किया गया। समाअत दोबारा शुरू हुई तो इलेक्शन कमीशन के वकील इरफान कादिर ने अपने दलाइल शुरू कर दिए। तो ये जब उन्होंने अपने दलाइल शुरू कर दिए, उन्होंने अपने दलाइल में बहुत सारी चीजें कही और बहुत सारे ये यहां तक कहा गया कि जनाब हमें इलेक्शन इसलिए नहीं करना चाहिए। अच्छा, बड़ी एक इंटरेस्टिंग चीज सामने है। जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अदालत में रोस्टम पर सेक्रेटरी दिफा को बुलाया और कहा कि बताइए पाकिस्तान को किस किस्म के थ्रेट्स हैं, तो उन्होंने कहा कि जनाब ये थ्रेट्स हम आपसे शेयर नहीं कर सकते क्योंकि दुश्मन इससे फायदा उठा सकते। सबको मालूम है क्या थ्रेट्स ज्यादा हो सकते हैं यार। 2008 से ज्यादा थ्रेट्स पाकिस्तान को आज नहीं है। जिस तरीके से माजी में जो 2013 से ज्यादा थ्रेट्स पाकिस्तान को आज नहीं है, जो उस वक्त हर दूसरे दिन धमाका हुआ करता था, जो उस वक्त के हालात में आपने इलेक्शंस करवा दिए। क्यों? बुनियादी तौर पर आपको उस वक्त कोई डर, कोई खौफ इस बुनियाद पर नहीं था कि यार कोई हुकूमत आएगी और वो हमारा एहतसाब करेगी। अब आपको डर ये लगा हुआ है कि जब अवामी हुकूमत पहली मरतबा पाकिस्तान के सरजमीन या पाकिस्तान के इक्तदार पर विराजमान होगी तो तकलीफ तो आपको होगी, क्योंकि आपकी जरूरत के बगैर, आपके सपोर्ट के बगैर, आपके वोट के बगैर, आपके हर किस्म की जो सपोर्ट आप फराहम किया करते थे, उसके बगैर जब कोई हुकूमत आएगी तो आपसे भी वो सवाल कर सकती है, आपसे भी फिर पूछ सकती। तो लिहाजा अब ये चाहते हैं कि यार पहली मरतबा हम देख रहे हैं कि अवामी एक भुट्टो के दौर में देखा था, एक अब इमरान खान के दौर में देख रहे हैं
کہ ایک عوامی طاقت، ایک عوامی ہجوم ان کے پاس موجود ہے. اگر اس عوامی ہجوم نے ٹیک اوور کر لیا تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ان کی طاقت تو تہس نہس اپنے ملک تک ہو جائے گی اور ان کا جو سارا فوکس ہے اپنے کام پر ہو جائے گا. یہاں پاکستان کی سیاست میں وہ مداخلت کرے، خزانے میں وہ مداخلت کرے، پاکستان کے ہر بڑے سے بڑے چیز پر وہ قابض ہے، یعنی تمام وہ حرکتیں وہ کر رہے ہیں. ایک ادارہ ہے لیکن سب کچھ ان کے پاس ہے. پاکستان کا 24% حصہ ان کے پاس ہے تقریباً. تو مطلب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب پہلی مرتبہ کوئی ایسی حکومت آئے گی کہ جس کے ہاتھ پاؤں یا جن کی بنیادیں جو ہوگی وہ عوام ہوگی، وہ کوئی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہوگا. جس حکومت کی بنیاد عوام ہوتی ہے وہ حکومت ان سے پھر سوال بھی پوچھ سکتی ہے، اور جس حکومت کی بنیاد جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے اگر اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے تو پھر وہ کبھی بھی بنیادی طور پر ان سے نہ تو سوال کر سکتی ہے نہ ان سے وہ سوال کرے گی. پنجاب کے بھی الیکشن التوا کے سیکرٹری خزانہ کی رپورٹ سپریم کورٹ میں انہوں نے جمع کرا دی. درخواست کی سماعت کے موقع پر سیکرٹری خزانہ سے سپریم کورٹ میں رپورٹ جمع کرا دی. خیبر پختونخوا الیکشن ملتوی کیے جانے کے خلاف سپریم کورٹ کا 3 رکنی بینچ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں سماعت کر رہا تھا. آج سماعت کے دوران سیکرٹری خزانہ عدالت عظمیٰ میں پیش ہوئے اور اپنی رپورٹ جمع کرا دی ہے، جبکہ سیکرٹری دفاع سے 2 گھنٹے میں تحریری رپورٹ طلب کی. تاہم سیکرٹری دفاع کی جانب سے مہلت طلب کیے جانے کی درخواست پر عدالت نے انہیں کل تک مہلت دے دی. سیکرٹری خزانہ کی طبیعت ناساز ہونے کی وجہ سے عدالت میں پیش نہ ہو سکے. ان کی جگہ ایڈیشنل سیکرٹری خزانہ عامر محمود عدالت میں پیش ہوئے اور رپورٹ پیش کی. اس رپورٹ پر جسٹس اعجاز الاحسن نے استفسار کیا کہ کیا یہ رپورٹ بھی حساس ہے، جس پر اٹارنی جنرل منصور عوان نے کہا کہ مذکورہ رپورٹ IMF کے ساتھ مذاکرات کے تناظر میں ہے. چیف جسٹس نے کہا کہ IMF پروگرام اپنی جگہ اہمیت کا حامل ہے. کرنٹ اکاؤنٹ اور مالی خسارہ کم کیا جا رہا ہوگا. آمدن بڑھا کر اور اخراجات کم کر کے خسارہ کم کیا جا سکتا ہے. انہوں نے کہا کہ درخواست گزار کے مطابق ارکان کو 170 ارب روپے فنڈ دیا جا رہا ہے. کون سا ترقیاتی منصوبہ 20 ارب روپے سے کم ہے؟ اس پر اٹارنی جنرل نے عدالت کو آگاہ کیا کہ یہ اکتوبر 2022 کی بات ہے. ایڈیشنل سیکرٹری خزانہ نے کہا کہ PSDP کے تحت فنڈز پلاننگ کمیشن جاری کرتا ہے. ترقیاتی فنڈز پر کوئی کٹ نہیں لگایا گیا اور 170 ارب روپے جمع کرنے کے لیے نئے ٹیکس لگائے گئے ہیں. جسٹس منیب اختر نے استفسار کیا کہ 20 ارب روپے دینے سے بجٹ پر کتنا فرق پڑے گا؟ کیا کھربوں روپے کی بجٹ سے 20 ارب روپے نکالنا ممکن ہے؟ وزیر خزانہ کا بیان تھا کہ فروری میں 500 ارب سے زائد کا ٹیکس جمع ہوا. اندازہ ہے کہ بجٹ خسارہ بھی موجود ہے. چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے کہ پیٹرولیم مصنوعات پر حکومت کو خسارہ 157 ارب روپے تھا. اگر خسارہ 177 ارب روپے ہو جاتا تو کیا ہو جاتا؟ تو یہ بہرحال سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو صورتحال تھی. لیکن مزے کی بات سب سے زیادہ یہ ہے کہ آخر میں جب چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ جناب دیکھیے ہمارے پاس جو بنیادی طور پر کوئی بھی ایسی مطلب ابھی تک دلیل، کوئی بھی ایسی بات، کوئی بھی ایسا کام یا کوئی بھی ایسی تحریری جواب حکومت کی جانب سے موصول نہیں ہوا، وہ یہ ہے کہ کوئی دلیل ایسے نہیں ہے کہ جس کی بنیاد پر ہم الیکشنز کو ملتوی کر سکتے. بہرحال وہ الیکشن کو کیسے ملتوی کریں گے، کس طریقے سے کریں گے، یہ تو ہمیں آنے والے وقت میں معلوم ہوگا. لیکن جو کل کا جو فیصلہ ہے، ایکسپیکٹڈ جو فیصلہ ہے، وہ یہی ہے کہ وہ آئین کی بالادستی چاہتے ہیں. چیف جسٹس آف پاکستان نے اب تک تمام پریشر کو برداشت کیا. چیف جسٹس آف پاکستان نے اب تک اپنے خلاف جو غلاظت ایک حکمران جماعت کر سکتی تھی وہ کر چکی ہیں، اور وہ سب کچھ برداشت کیا اور بڑے تحمل سے برداشت کیا. چیف جسٹس آف پاکستان نے بار بار کہا کہ آئینی فیصلہ ہوگا، آئین سے بالاتر کوئی شے نہیں ہے. اگر آپ آئین کو نہیں مانتے، اگر آپ قانون کو نہیں مانتے، اگر آپ قانونی فیصلے کو نہیں مانتے، تو پھر یوں سمجھیے کہ آئین جو ہے وہ معطل ہے اور اس ملک میں ایک باپردہ مارشل لا نافذ ہے، یا باپردہ سویلین حکومت کے آڑ میں ایک مارشل لا ہمارے اوپر مسلط کیا گیا ہے، جو کہ نظر نہیں آ رہا مگر لگ ضرور رہا ہے کہ ایسا ہے. بہرحال اب کل کا فیصلہ ہے، کل کا فیصلہ ہوگا اور یہ فیصلہ پاکستان کی خوشحالی کا ہوگا، آئین کی بالادستی کا ہوگا، پاکستان کی ترقی کا ہوگا، عوام کی امنگوں کے عین مطابق ہوگا اور انصاف کا بول بالا ہوگا. دیجیے پاک پھر سے نعمان خان کو اجازت. اللہ نگہبان.